अस्सलाम वालेकुम। सेठी से सवाल के साथ मैं हूँ सैयद आयशा नाज, मेरे साथ मौजूद है नजम सेठी साहब। अस्सलाम वालेकुम। सेठ साहब, हर तरफ बाज़गश्त है मुज़ाकरात की और दोनों तरफ से बयानात मुज़ाकरात के हवाले से ही दिए जा रहे हैं और एक दूसरे को प्रोवोक या पुश करने की कोशिश की जा रही है कि अगला फरीक सस्पेंड कर दे। जैसे आपने कल कहा कि कोई पुल आउट नहीं करेगा, ना पीटीआई करेगी ना हुकूमत करेगी, लेकिन मुज़ाकरात की उम्र आपके तज्ज़िये के मुताबिक लंबी होती है, तो कभी कभी तो ऐसे लगता है जैसे आखिरी हिचकी आ गई मुज़ाकरात को, और कभी कभी लगता है कि किसी ने इस हिचकी की वजह से याद किया, जैसे पीटीआई को उम्मीद पैदा हो गई थी किसी याद के बाद। अब इरफान सिद्दीकी साहब जो लीड कर रहे हैं मुज़ाकराती अमल को, तर्जुमान भी हैं, उन्होंने ये कहा है कि दो दो तीन तीन जगह पर पैरेलल मुज़ाकरात नहीं चल सकते, पीटीआई बैक डोर या फ्रंट डोर में से किसी एक का इंतखाब कर ले और फिर एक को छोड़ दे। तो फिर ज़ाहिर है पीटीआई शुरू दिन से किसको पकड़ती आई है, लेकिन इस बयान से ऐसा तासुर आता है जैसे हुकूमत ना जान छुड़ाना चाहती है या उनके बस की बात नहीं है, वो गले में पड़ा ढोल बजाना नहीं चाहते या कोई और बात है। तो मुझे आप ये बताएं कि क्या हुकूमत को मजबूरन बैठना पड़ा, इससे ये तासुर आता है या कोई और बात है? नहीं, कोई नहीं बैठा कहीं। बात यह है कि पीटीआई कब से कह रही है कि हमने तो रियल पावर से बात करनी है जी, तो आपका क्या ख्याल है गवर्नमेंट क्या सोचती होगी? अच्छा, फिर रियल पावर ना करनी तो करो, हाँ असी कौन होने हैं, हाँ। ठीक है ना। तो उस वक्त तो पीटीआई चढ़ी हुई थी ऊपर कि आप कौन है, ठीक है ना। अब पीटीआई कहती है कि हमारी मुलाकात हो गई है, सब कुछ ठीक है, ठीक। अब गवर्नमेंट कह रही है कि अगर मुलाकात हो गई तो फिर करो ना नाली गल, असी कौन है जी, ठीक है। तो ये बिल्कुल वही है, असी कौन है, अच्छा। तुसी कौन हो, अच्छा, ठीक। तो अब गवर्नमेंट ऊपर से सबसे इंटरेस्टिंग बात ये है कि पहले पीटीआई ने कहा कि हमारी तो सिर्फ नेशनल सिक्योरिटी इश्यूज पे बात हुई, जी, ऐसी है ना। जी। फिर पीटीआई ने यू टर्न ले ली, हाँ। और यू टर्न करके कहा कि हमने तो अपने मुतालबात भी सारे पेश किए, हाँ। फिर उसके बाद और आगे बढ़ गए कि हमारी तो मुज़ाकरात भी शुरू हो गए, ठीक। हाँ, और उधर से पॉजिटिव जवाब हाँ आया। बड़ा पॉजिटिव ये वो है। अच्छा, उधर से जवाब एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से जो जवाब आया वो ये है कि मुज़ाकरात तो कोई नहीं, हमने तो इनको ये कहा कि गवर्नमेंट के साथ बात करें, हमारे साथ तो कोई मुज़ाकरात नहीं, सियासी रंग ना दें, सिक्योरिटी ज़राए ने ये कहा, ठीक है। तो मसला ये है कि पीटीआई पहले कहती है कि हमने सिर्फ उन्हीं के साथ बात करनी है जी, फिर कहती है कि चलो हम गवर्नमेंट के साथ भी बात कर लेते हैं, फिर वो वहाँ से पैगाम आते हैं कि जी गवर्नमेंट के साथ ही बात करें, हाँ। ठीक है। फिर ये कहते हैं नहीं साढ़े ना गल कर लो, फिर वो एक्सीडेंटल सी मीटिंग एक अरेंज हो जाती है जिसमें ये अपने मुतालबात दे देते हैं, फिर ये कहते हैं कि हर गल होगी, गड होगी, वेरी गुड, ठीक है। उधर जवाब आंदा कि लो सजा 14 साल दी, ठीक। और उधर से कहते हैं कि हमारे तो सिक्योरिटी इश्यूज़ की फिर बात हुई है, मुज़ाकरात तो हम कर ही नहीं सकते, ना ही हम कर रहे हैं, करने हैं तो ये गवर्नमेंट के साथ करें। इन द मीन वेल गवर्नमेंट कहती है लो हुण साढ़े कोल की करना आए हो, तुम आपे कहते पे हो तुसी खोल लिया उधर, तो फिर चलो जाओ उधर। तो मतलब है कि ये पीटीआई जो है ना, ये इज आस्किंग फॉर ट्रबल। ये एक पोजीशन लेके आगे नहीं बढ़ती, कभी इधर भागती है कभी इधर भागती है, ऑनेस्टली। तो फिर वो उन दोनों साइड्स को बड़ा मौका मिल जाता है ना। पहले गवर्नमेंट कहती थी हम बात करेंगे और हम तो तैयार हैं, ये नहीं अपने नाम दे रहे, ये नहीं दे रहे, ठीक। फिर उन्होंने कहा जी हम तो लिख के देंगे, फिर आखिर में गवर्नमेंट का चलो लिख के दे दो, तुसी आओ तुसी, ठीक है। उसके बाद उन्होंने कहा जी असी नहीं, असी तो उधर जाना, उन्होंने कहा जाओ फिर उधर ना होगी, फिर वापस आ गए ना कि नहीं जी असी थोड़ा भी गल करनी है, उधर भी करनी। तो इसलिए इरफान सिद्दीकी साहब कह रहे हैं कि इस तरह नहीं होता कि आप इधर भी खेल रहे हैं उधर भी खेल रहे हैं, खेलना है तो हमारे साथ खेले भी है लेजिटिमेट गवर्नमेंट, और उधर से भी पैगाम आ गया है एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से कि उधर ही जाए जी। तो अब ये है कि थोड़ा सा जिनको कहते हैं ना गवर्नमेंट भी उनका ਭਾਰਾਂ ਤੇ ਪੈ ਰਹੇ ਨੇ ਭਾਰੇ ਪੈ ਰਹੇ ਨੇ ਹੁਣ ਅੱਛਾ ਜਾਓ ਫਿਰ ਹੁਣ ਗੱਲ ਕਰ ਲਓ ਉਧਰੋਂ ਤਾਂ ਗੱਲ ਕੀ ਹੋਣੀ ਹੈ कोई ਗੱਲ नहीं होनी उधर जितनी होनी सी सुननी सी सुन ली। अच्छा अब उन्होंने कहा है कि अगर आप मुतमईन है उधर मुलाकात से तो आप कमेटी को बता दें कि अब हुकूमती कमेटी से मुज़ाकरात की ज़रूरत नहीं रही तो फिर अब पीटीआई क्या करेगी? बता देगी तो ऑलरेडी कह दिया हम तो करना चाहते हैं, वो बैरिस्टर गौहर ने कह दिया था कि हम तो करेंगे गवर्नमेंट के साथ, कहा है ना। हाँ तो बस बट एट द सेम टाइम एक और नैरेटिव भी साथ चलाया जा रहा है, वो बैरिस्टर सैफ की तरफ से आया है कि वो नवाज शरीफ साहब जिनके अप्रूवल से ये मुज़ाकरात शुरू हुए थे बकौल इरफान सिद्दीकी साहब के, उन्होंने अपनी टीम को टास्क दे दिया मुज़ाकरात को नाकाम बनाने का। अब यहाँ पर ये बात समझ नहीं आई कि हुकूमत तो शहबाज शरीफ चला रहे हैं ना, नवाज शरीफ साहब बाहर बैठे हैं, भला उन्हें मुज़ाकरात की कामयाबी नाकामी से क्या फ़ायदा होगा? नहीं ये गलत है। सैफ को क्या पता क्या हो रहा है, he is clueless, old Saif. I'm sorry to say this, बेचारे
کوئی ایسی بات نہیں ہے, بس کہانیاں بناتے رہتے ہیں. کبھی ادھر سے نواز شریف آیا رہا ہے, اس نے اوکے کر دیا ہے, کبھی اس نے نہ کر دی ہے. وہ بیچارے شہباز شریف صاحب جو کہ کرسی پہ بیٹھے ہوئے, ان کو گھاس ہی کوئی نہیں ڈال رہا. اور میاں صاحب جو چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں گھر میں, ان کو کبھی ادھر گھسیٹ کے لے جایا جا رہا ہے, کبھی ادھر گھسیٹ کے لے جایا. اٹس آل نانسنس. کوئی ایسی چیز نہیں ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ میاں نواز شریف صاحب نے ہدایت کی تھی کہ یار اپوزیشن کو کسی طریقے سے بات چیت کر کے پارلیمنٹ میں لائیں. یہ بھاگے جاتے ہیں ادھر اسٹیبلشمنٹ کے پاس, مت جائیں, ہمارے ساتھ بات کریں. اور ہم بھی تیار ہیں, وی شوڈ ٹاک ٹو دیم اینڈ ٹرائی اینڈ برنگ دیم ان اینڈ لیٹس ایڈریس آل دیز ایشوز. تو میاں صاحب تو ہمیشہ چارٹر آف ڈیموکریسی اب کب سے وہ فالو کر رہے ہیں. ان یہی لوگ ہیں, کبھی ادھر کھسک جاتے ہیں, کبھی ادھر کھسک جاتے ہیں. اب وہ عرفان صدیقی صاحب نے تو صرف جنہوں نے تانا مارے ہیں, اچھا جاؤ پھر جاؤ گل کر لو, میڑا مارے. اب ہمارے کہ جی تسی جانا تو جاؤ نا, کی ہو گیا, کتنے ہو, جاؤ نا. ہاں تو ساڈا تو کوئی اہمیت ہی کوئی نہیں, اسی تو نہیں, پھر نہ صحیح سانو کہہ دیو. تو نہیں ہم تو آ رہے ہیں آپ کے پاس. تو مطلب یہ ہے کہ یہ چلے گا. میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا, یہ ہر روز کوئی نہ کوئی ڈرامہ ہوگا, یا ایک طرف سے یا دوسری طرف سے. ایک بات بڑی کلیئر ہے کہ یہ مانگ رہے ہیں جوڈیشل کمیشن آن دیئر ٹرمز. جی, ان کو جوڈیشل کمیشن آن دیئر ٹرمز نہیں ملے گی. اچھا, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. دے آر ٹرائنگ کہ کسی طریقے کے ساتھ جوڈیشل کمیشن اپنے لوگوں کی بنوا لی جائے, جس کے اندر جو سوال یہ چاہتے ہیں وہ پوچھے جائیں. ٹھیک. اور ادھر سے یہ ویو ہے کہ نہیں, ایسی نہیں ہوگا. ہمارے بھی بڑے سوال ہیں کہ آپ کیا کر رہے تھے, تو آپ بھی پھر مے کا جو سازشیں آپ نے کی ہیں وہ بھی پھر بیچ میں لایا جائے, یہ بھی کیا جائے, وہ بھی کیا جائے. تو میرا خیال ہے یہ جوڈیشل کمیشن جو ہے اس کے اوپر کافی لین دین ہوگی. ابھی تو آپ تو ابھی بات چیت کے اوپر آپ لوگ گھبرا جاتے ہیں کہ جی وہ پتہ نہیں نواز شریف آ گیا, وچ سے فلانا آ گیا. ابھی تو بہت راستہ پڑا ہوا ہے, اور یہ آنا جانا یہ رہے گا. ابھی آپ دیکھیے گا, یہ تھوڑی ٹاک شاکس بھی تھوڑی سی فوکس شفٹ ہو سکتا ہے. خان صاحب کہتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن نہیں دیں گے تو میں اپنے پرانے رویے پہ چلا جاؤں گا. یہی ہے نا, گالی گلوچ شروع ہو جائے گی, مذاکرات نہیں چلیں گے نا. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ ایک کمیشن والی بات کو رد نہیں کرے گی. اچھا, اس کو چلائے گی. مگر کیا وہ اس قسم کی کمیشن ان کو ملے گی اور اس قسم کے ٹرمز آف ریفرنس ملیں گی جو یہ چاہتے ہیں. میں نے پہلے بھی کہا تھا اس کے اوپر تو 6 مہینے سال لگ جائے گا. اور اس کے بعد جس قسم کی ایویڈنس کمیشن مانگے گی, جب جو بھی بنے گی 2-3 سال تھے وہ تو لگ جائیں گے. سو دس از ناٹ گوئنگ اینی ویئر, بٹ دے ول ہیو ٹو ڈسکس دس اینڈ کنسیڈ. دونوں کو کنسیڈ کرنا پڑے گا. ایونچولی دے مے بی اے جوڈیشل کمیشن, بٹ کیا whether the judicial commission will resolve the question? No. ٹھیک ہے, یہ اس کا مستقبل. لیکن دوسری طرف JUI فے کے کامران مرتضیٰ صاحب وہ اکثر پیشگوئیاں بھی کرتے آج کل دکھائی دے رہے ہیں. JUI والے, جی, کامران مرتضیٰ صاحب وہ کچھ دن پہلے تک کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب رہا بھی ہو جائیں گے اور اس طرح کی باتیں. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اور PTI کے درمیان معاملات طے پا چکے تھے, لیکن اب لائن کٹ چکی ہے. ایسا کیا ہوا کہ لائن کٹ گئی؟ اور پھر انہیں اس بات پہ بھی حیرت ہے کہ ادھر سزا بھی ہو گئی اور پھر بھی مذاکرات چل رہے ہیں. یہ خان صاحب کا رویہ نہیں ہے. نہیں, معذرت سے ان کو بھی نہیں پتا ہو کیا رہا ہے, معذرت سے یہ بھی آؤٹ آف دا لوپ ہے. اچھا, یہ مذاکرات ٹھیک چل رہے ہیں, مذاکرات ختم ہو گئے ہیں. یہ نہیں, ایسے نہیں ہوتا. یہ گیس ورک ہے سارا. کسی سٹیج پہ بھی اسٹیبلشمنٹ نے خان صاحب کے ساتھ براہ راست بات نہیں کرنی. اچھا, اگر بات ہوگی تو خفیہ بات ہوگی, اور وہ سوائے خان صاحب کے اور ان کی اہلیہ اور تیسرا بندہ اس میں انوالو نہیں ہوگا, یہ میں آپ کو بتا دوں. اچھا, اور وہ بات ایک ہی ایشو پہ ہوگی کہ آپ گالی گلوچ بند کریں, تسلیم کریں جو کچھ ہوا ہے اور آپ کا اس پہ کیا رول تھا, اور الیکشن لینی ہے تو انتظار کریں, جب وقت آئے گا تو الیکشن ہو جائے گی. اسی حکومت کے ساتھ بیٹھ کے ٹرمز اینڈ کنڈیشنز اگلی الیکشن کے لیے اس کی تیاری کریں. اور اس کے لیے تو مائنس خان فارمولہ چلایا جا رہا ہے. نہیں, یہ کوئی نئی کہاں سے مجھے پتا ہے آپ نے کہاں سے یہ مائنس خان کا فارمولہ لیا. دیکھیے پہلے یہ مائنس والی بات نہ محترمہ بے نظیر کے ذریعے چلی, اور پہلے نواز شریف صاحب کے لیے بھی نہیں چلی تھی. کیونکہ جس کی پوزیشن سٹرانگ ہونا وہ مائنس نہیں ہوتا, جب اس کی پوزیشن کمزور ہو جائے تو اس کو مائنس کیا جا سکتا ہے. اس دفعہ میاں صاحب کی پوزیشن کمزور تھی, نون لیگ کی پوزیشن کمزور تھی, اس لیے وہ مائنس ہونا پڑا تاکہ معاملہ آگے چلے. اچھا, خان صاحب کی پوزیشن ذاتی طور پہ اس کے بغیر پارٹی کوئی نہیں ہے. خان صاحب مائنس نہیں ہو سکتے. یہ نہیں ہو سکتا کہ خان صاحب کی پارٹی جو ہے اس کو شاہ محمود قریشی لیڈ کرے. کوشش کی جا سکتی ہے مگر کامیاب نہیں ہوگی.
یہ پارٹی سوائے عمران خان کو یہ سپورٹ بیس کسی کو اور نہیں مانے گی، نہ بشرا بی بی کو مانے گی، نہ گنڈا پور کو مانے گی، نہ سلمان اکرم راجہ کو مانے گی، نہ کسی کو نہیں مانیں گے. یہ لوگ سوائے عمران کے کسی اور کو نہیں مانیں گے. عمران کو مائنس کیا آپ نے تو پارٹی مائنس ہوگی. ٹھیک ہے، تو یہ ون مین نیچرلی آرمی اور پارٹی. دیکھیے انٹل ناؤ کیا ہوا تھا، میں پھر وہی دہرا رہا ہوں کہ جب بے نظیر اسٹرانگ تھی، نکالی گئی آ گئی، نکالی گئی آ گئی، فائنلی ایلیمینیشن ہونی پڑی. ٹھیک، مائنس کوئی اور نہیں ہو سکی. بڑی کوشش کی گئی تھی ضیاء الحق صاحب کے زمانے میں کہ جتوئی صاحب کو لے آیا جائے مائنس کر کے. پھر اس سے پہلے حفیظ پیرزادہ صاحب کے ساتھ بڑی ملٹری گورنمنٹ نے فلرٹیشن کی اس وقت کی. تاریخ پڑھے نا تو چلتی نہیں ہے بات. کوئی ریئل لیڈر کو کوئی نہیں ریپلیس کر سکتا. ریئل لیڈر پی بی پی کی محترمہ بے نظیر بھٹو تھی، ان کو کوئی نہیں ریپلیس کر سکا انٹل شی واز آؤٹ آف دا وے. پھر زرداری صاحب اور بلاول وغیرہ کی بات یہاں، اور اسی طریقے سے نواز شریف صاحب. تو پارٹی بلانگس کرتی ٹو نواز شریف اینڈ پارٹی بلانگ ٹو بے نظیر جی آفٹر ذوالفقار علی بھٹو. اور اب پارٹی عمران خان، اور اب پارٹی یہ پارٹی عمران خان کی ہے. ان دونوں کا ایڈوانٹیج یہ تھا کہ ان کے نمبر 2 بھی تھے. نواز شریف صاحب کے نمبر 2 شہباز صاحب تھے. اس وقت وہ ضرورت میں آ گئے، ٹھیک ہے نا. اور پھر اس کی بدلے میاں صاحب نے کہا اچھا پھر میری تیتیں رکھو. پنجاب میں مریم نواز صاحبہ، انہوں نے اپنا کام پورا کر لیا. تو خان صاحب کے پاس تو کچھ نہیں، نمبر 2 پہ کوئی نہیں ہے. نمبر 2 پہ کوئی مانتا ہی نہیں کسی اور کو. اور جس کو انہوں نے نمبر 2 بنایا تھا شاہ محمود قریشی، وہ تو روتے ہیں مجھے تو سلام دعا لینے نہیں آیا، سال سے زیادہ ہو گیا میں جیل میں، مجھے کوئی ملنے نہیں آیا. ہمیں بھی آ کے کوئی پوچھ لے، ہم سے بھی بات کر لے، وہ شکوہ کرتے ہیں. پرویز الہی صاحب کو بھی ان اے وے نمبر 2 بنانے کی کوشش کی گئی تھی، لیکن پرویز الہی صاحب کو بھی تو نہیں بن سکتے. پرویز الہی صاحب نہیں، پی ٹی آئی کی لیڈرشپ پرویز الہی کو ساری عمر چور کہتی رہی. کیسے اس کو پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو. تو پھر there are no number 2s in PTI. ہاں یہ پارٹی اس لحاظ سے الگ ہے باقی if Imran is minused, there is no number 2. ٹھیک ہے. سو دس از ڈفرینٹ ود دس پارٹی. بہرحال آپ نے کہا کہ ان مذاکرات سے نہ پی ٹی آئی پول آؤٹ کرے گی اور نہ ہی یہ حکومت. کوشش دونوں کی یہی ہے کہ تھوڑا آگے بات بڑھتی جائے. محمود اچکزئی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات پی ٹی آئی ختم کر دے، وہ مشورہ دے رہے ہیں، لیکن ساتھ ہی وہ نواز شریف صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ قومی حکومت کا قیام عمل میں لائیں. نواز شریف صاحب کیا کسی فیصلہ سازی میں اہم فریق ہے کسی لیول پہ؟ نہیں. اب انگریزی کا ایک لفظ ہے میورک. اچھا، میورک وہ ہوتا ہے جو اکیلا ہو اور وہ ہر قسم کی بات کر سکتا ہے اور حرکت بھی کر سکتا ہے. اس کا اگلا پچھلا کسی کو نہیں پتا ہوتا. اچھا، تو ان کا بھی اسی قسم کی صورت حال ہے. از اے ون مین شو. ان کی بڑی عزت ہے اپنے علاقے میں اور ہم بھی عزت کرتے ہیں. اچھا، از اے گڈ مین، آنیسٹ مین، مگر پولیٹیکلی نو کانسیکوینس انفارچونیٹلی. اچھا، ون مین شو کہیں بھی کانسیکوینس نہیں ہوتا. اور یہ بات کرنا کہ جی میاں نواز شریف قومی حکومت بنا لیں، میں تو اس کو سپورٹ کروں گا. مگر عمران خان کبھی بھی کسی حکومت کا حصہ نہیں بنے گا. وہ تو کہتا ہے یہ چور ہیں، ان کو نکالو، ان کو یہ کرو، ان کو جیلوں میں ڈالو، اور میں ہی ہوں جو ہوں. اب وہ اور ایک طرف یہ کہہ رہے ہیں تو پھر مذاکرات اگر ہونے ہیں تو مذاکرات کے ذریعے ہی کوئی اس طرف پیش قدمی ہو سکتی ہے نا، اگر ہونی ہے کسی سٹیج پہ. تو ایک طرف کہتے ہیں مذاکرات نہ کریں، دوسری طرف کہتے ہیں میاں نواز شریف تو قومی حکومت بنا لو. وہ بھائی صاحب قومی حکومت تو بنی ہوئی ہے، مائنس پی ٹی آئی. سارے جونیز اور ان دس گورنمنٹ سارے موجود ہیں. ہاں تو پھر قومی حکومت تو بنی ہوئی ہے. آج خان صاحب چلے جائیں پارلیمنٹ میں بیٹھ جائیں جا کے، تو وہ شاہ محمود قریشی 1-2 اور لوگوں کو بھی لے لیں گے. کیسی کیا بات ہے، قومی حکومت بن جائے گی. مگر کنڈیشن یہ ہوگی کہ یہ ڈی اسٹیبلائز نہیں ہوگی، ووٹ آف نو کانفیڈنس نہیں ہوگا، ڈرامہ بازی نہیں ہوگی، یہ چلے گی 3 سال. ٹھیک ہے. اچھا، عرفان صدیقی صاحب اب یہ کہہ رہے ہیں کہ 28 جنوری تک انہوں نے 7 ورکنگ ڈیز کے اندر تحریری طور پر اپنا موقف دینا ہے، اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس میں جو ان کے مطالبات پیش کیے گئے ہیں اس میں میم میخ نکالی جائے گی کہ آپ اس کو تھوڑا سا چینج کریں. اس صورت میں جب پی ٹی آئی کا یہ مطالبہ ہے اور شیخ رشید صاحب نے آج دہرایا کہ جوڈیشل کمیشن چاہیے ورنہ بات آگے نہیں چلے گی، تو اگر پی ٹی آئی اس سے بائیک آؤٹ کر لیتی ہے تو پھر حکومت کے پاس کیا راستہ؟ پی ٹی آئی نہیں بائیک آؤٹ کرے گی نا. پی ٹی آئی انسسٹ کرے گی کہ ہماری بات سنیں. ادھر سے گورنمنٹ انسسٹ کرے گی ہماری بات سنیں. گورنمنٹ یہ نہیں کہے گی ہم نہیں بناتے، یہ کبھی نہیں کہیں گے کہ ہم نے واک آؤٹ کر دیا، ہم نہیں آتے آپ کے پاس. اچھا، ٹیبل پہ وہ بیٹھیں گے، پھر بھی آتے جاتے رہیں گے، لڑتے جھگڑتے رہیں گے. گورنمنٹ کبھی نہیں یہ نہیں کہے گی کہ ہم نہیں بناتے، وہ کہیں گے ہم بنانے کے لیے تیار ہیں، بات کرو کیا چاہتے ہو.
پھر وہاں ڈس ایگریمنٹس ہوں گی نا. تو شیخ صاحب صحیح کہتے ہیں کہ اگر گورنمنٹ آج ریجیکٹ کر دیتی ہے آؤٹ آف ہینڈ اچھا کہ جی ہم بات نہیں کرنے کے لیے تیار, اگر آپ نے جوڈیشل کمیشن کی بات کرنی, تو پھر تو پرابلم بن جاتا ہے نا. اسی لیے گورنمنٹ نہیں کرے گی یہ. گورنمنٹ نے کہا آئے بیٹھے, اچھا, اور یہ ان کو کہا اپنا ڈیمانڈ دیں, انہوں نے اب لکھ کے بھی دے دیے ہیں. ایسے ہی ہے نا. تو گورنمنٹ نے آگے سے جواب یہ دیا ہے کہ یہ کیا آپ نے اس میں بےہودیاں کی ہے, یہ لکھا ہے, یہ لکھا ہے, یہ لکھا ہے. تو یہی ہوگا نا. گورنمنٹ نے یہ تو نہیں کہا کہ ہم جوڈیشل کمیشن نہیں بناتے. دے ول نیور سے دیٹ. بٹ واٹ دے ول سے از کہ یہ کیا, یہ کیا, یہ کیا, یہ کیا, یہ کیا, ایسے نہیں, ایسے نہیں, ایسے نہیں, ایسے نہیں. دس ول گو آن اینڈ آن اینڈ آن. ایک سائڈ کہے گی جوڈیشل کمیشن دے, اور دوسری سائڈ کہے گی نہیں دے, ہم دینے کے لیے تیار ہیں مگر یہ مگر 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 مگر. اچھا, اب اگر یہ جو تانا دیا ہے عرفان صدیقی صاحب نے کہ جی پھر ہمارے ساتھ بات نہیں بنتی تو ٹھیک ہے جائیں نا بات کر لیں, تو وہاں تو کوئی بات کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. تو پھر یہ کہاں جائیں گے؟ ایک ہی پلیٹ فارم ہے, ادھر ہی بات کرنی ہے اور کہیں نہیں بات ہونی. اچھا, وہ تو آپ نے تبصرے میں بھی کہہ دیا تھا کہ اب اگلی ملاقات ایسی نہیں ہوگی. تو اب دیکھتے چلے اب کیا ہوتا ہے. یہ مجھے تو اس چیز کا کہ ہر پروگرام آپ اسی سے شروع کرتے ہیں, اور ہر پروگرام میں آپ دہراتا ہوں کہ یار انج نہیں ہوئے گا, ہر روز کوئی نہ کوئی نیا بیان. بس اس میں آج ایسا نیا تھا نا کہ نواز شریف صاحب کو کس طرح سے لگے. نواز شریف صاحب تو چاہیں گے کہ یہ پارلیمنٹ میں جائیں. اچھا, پارلیمنٹ میں جائیں, اپوزیشن کا رول پلے کریں, وہاں ڈی اسٹیبلائزیشن بند کریں, اگلی الیکشن کی تیاری کریں. اصل میں بیرسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ کھلبلی مچ گئی ایک ملاقات جو ہوئی نا, اس کے بعد نواز شریف صاحب کو تشویش لاحق ہوئی ہے. کوئی کچھ نہیں ہوا. اچھا, اب یہ ذرائع کے حوالے سے خبر یہ آ رہی ہے کہ یہ سجیسٹ کیا نون لیگ نے کہ کمیشن کے معاملے پہ چیف جسٹس کو خط لکھنا چاہیے. اس معاملے میں چیف جسٹس کی ان پٹ کیا, یہ اس خبر میں آپ یہ غلط ہے. اچھا, یہ کبھی بھی ایسی میں نہیں سمجھتا کہ اس قسم کی تجویز میاں نواز شریف صاحب کریں گے. اچھا, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ چیف جسٹس کو یہ گورنمنٹ لکھے کہ جی آپ یہ جو ساری چیزیں اس کے اوپر آپ ایک کمیشن بنا دیں. ایسے نہیں ہوتا. کمیشنز آر میڈ بائی دا گورنمنٹ, ناٹ بائی دا ججز. پہلی بات یہ ہے, قانون کے مطابق پرائم منسٹر آف دا کنٹری سیٹس اپ اے کمیشن آف انکوائری. اس کے اندر وہ ججز کو انکلوڈ کر سکتا ہے یا نہیں کرے. بٹ جوڈیشری یہ نہیں کہہ سکتی گورنمنٹ کو کہ آپ ایک کمیشن آف انکوائری بنائیں اس چیز کے بارے میں. اس دی ادر وے اراؤنڈ. چلے وہیں تک بات ہے کہ اب اگلی میٹنگ 28 جنوری کو جس میں حکومت نے تحریری طور لینا ہے, وہیں سے بات آگے بڑھے گی. فی الحال جو پاکستان تحریک انصاف ہے اس کی پوزیشن کچھ کمزور ہے. یہی وجہ ہے کہ عرفان صدیقی بھی انہیں تانا دے رہے ہیں کہ اب وہ اگر کمیٹی میں دوبارہ بیٹھتے ہیں تو پھر کیا موقف دیں گے اپنی اس ملاقات کے بارے میں جس کو لے کر وہ کافی پرجوش تھے اور پھر اگلے دن سزا ہو گئی. معاملہ کیسے آگے بڑھے گا آپ نے جانا. بریک کے بعد آتے ہیں واپس. ویلکم بیک ٹو دا شو. کچھ عام موضوعات سے ہٹ کے ایک بڑی تبدیلی کی بات کرتے ہیں. سیٹ صاحب خوش ہوں گے آپ؟ خوش تو بہت ہوں گے آپ. شکر ہے. پانی دے وچ مداڑی پاک کر کر کے تسی پاگل کرتا سارا. ہاں بس کیا کرے, وہ روزی روٹی ہے. پھر ہر بیٹھک کا موضوع ہے تو آپ سے پوچھنا پڑتا ہے. لیکن ایک ایسا چینج ہوا جو تقریباً 15 سالہ حسینہ واجد صاحبہ کے رول میں تو نہیں ہو سکا تھا, پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات. اور اس میں ایک بڑا مومنٹ آیا جب ان کے ایک سینئر جنرل نے پاکستان کا وزٹ کیا اور سبھی چیفز کے ساتھ انہوں نے ملاقاتیں کی. نیول چیف, ایئر چیف, چیف آف آرمی اسٹاف, چیف جنرل اسٹاف. اور اس میں انہوں نے جو اعلامیہ جاری کیا ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ اس میں جو ہمارے تعلقات ہیں اس کو کسی بھی بیرونی مداخلت سے پاک رکھنے کی ہر ممکن کوشش کی جائے گی. اس وزٹ کو آپ کیسے دیکھتے ہیں ایک بڑے پالیسی شفٹ کے طور پر خطے میں؟ دیکھیے, پہلی بات یہ ہے کہ بہت جلدی یہ پالیسی شفٹ آ رہی ہے بنگلہ دیش میں. میری اپنا یہ توقع نہیں تھی کہ اتنی جلدی بنگلہ دیش نیو گورنمنٹ وڈ موو ٹو ڈو. پہلے یہ کہ انڈیا کے ساتھ تعلقات خراب کرنا اور فوری طور پہ پاکستان کے ساتھ اچھا کرنا. میرا یہ خیال تھا کہ یہ آہستہ آہستہ چلیں گے, کیونکہ دیکھیے حسینہ کی کنسٹیٹیوئنسی تو ہے نا بنگلہ دیش میں, ٹھیک, تو اور وہ 15 سال رہی ہے, تو ایک دم اس کو ریورس کرنا مائٹ بی ڈیفیکلٹ. تو اس لیے شاید یہ شروع میں انڈیا کے ساتھ تعلقات برے نہ ہونے دیں ڈپلومیٹکلی, تاکہ انڈیا ڈی اسٹیبلائز نہ کرے, اور اسی طریقے سے پاکستان کے ساتھ آہستہ آہستہ آگے بڑھیں. اور یہاں تو انہوں نے جس اسپیڈ کے ساتھ انڈیا کو فارغ کیا ہے اور پاکستان کو جب بھی پا لے گی, مطلب ہے کہ obviously we are delighted. We are delighted. And India is very angry and upset. تو ایک تو یہ. تو دوسری چیز یہ ہے کہ اب وہ کہاں باتیں جو ہیں کہاں سے کہاں چل جا رہی ہیں. باتیں بڑی سپیڈ کے ساتھ
बढ़ती जा रही है हाँ। और यहाँ तक कि अब मिलिट्री कोऑपरेशन बिटवीन बांग्लादेश एंड पाकिस्तान उसकी बातें शुरू हो गई जी। एक्सपोर्ट्स इंपोर्ट्स की बातें शुरू हो गई हाँ, ये अभी ट्रेड डेलीगेशन की बातें शुरू हो गई, ट्रेड डेलीगेशन होके आया। तो मैं समझता हूँ दिस इज अ मेजर ब्रेक थ्रू एंड इट्स अ मेजर सेटबैक फॉर इंडिया, जिसके ऊपर इंडिया ने बड़ी इन्वेस्टमेंट की हुई है इन बांग्लादेश। तो गुड लक। अब देखना ये है कि हमारी तरफ से और उनकी तरफ से आगे कैसे पेशकदमी होती है। बट आई थिंक आपने देखा होता क्या है हमेशा, क्या वहाँ से क्या कोई सियासी डेलीगेशन आई? पॉलिटिकल तो नहीं अभी तक, ट्रेड एंड मिलिट्री। तो ट्रेड जो है वो पॉलिटिकल डेलीगेशन नहीं तो पॉलिटिकल, हाँ, अंडर पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस ऑब्वियसली। हाँ, तो कौन सी कोई ट्रेड डेलीगेशन आई है? यहाँ से गए हैं वहाँ, यहाँ से गए? हाँ जी, वहाँ से तो नहीं आए? नहीं। वहाँ से कौन आया? मिलिट्री उनके सेकंड इन। तो क्या मतलब है इसका? क्या मतलब? इसका मतलब ये है कि जो भी आता है बाहर से वो साड़ी गवर्नमेंट तो कहा नहीं पाता। नेपाल भी होए, जो भी होए, बेलारूस हो गया, जो भी हो, सारे पहुंच जाते हैं GHQ, क्योंकि सबको पता है कि पावर कहाँ रिजाइड करती है। ठीक, तो और ये सबसे ज़्यादा अहम बात है कि जब मिलिट्री टू मिलिट्री रिलेशनशिप कहीं बन जाती है ना, तो जो पॉलिटिकल रिलेशनशिप थोड़ी ख़राब भी होने जाए बिकॉज ऑफ पॉलिटिकल लीडरशिप, तो वो जो मिलिट्री टू मिलिट्री अगर वो बरकरार रहे तो इट इज़ स्ट्रॉन्गर दैट रिलेशनशिप दैन द पॉलिटिकल रिलेशनशिप। मैं एग्जांपल देता हूँ आपको। बांग्लादेश एंड पाकिस्तान मिलिट्री डेलीगेशन शुरू हो गई, ऐसा ही है, और बड़े हाई लेवल पे बातें हो रही हैं जी, बड़े हाई लेवल पे बातें हो रही हैं। जिस किस्म के जेट्स की बात हो रही है जी, वो तो उस किस्म के जेट्स तो इंडिया के पास भी नहीं है। J-17 था जी, J-10 एंड J-F-17, तो उनमें से एक किस्म के जहाज़ वो लेंगे। बोथ आर वेरी एडवांस फाइटर्स, और वो पाकिस्तान से खरीदेंगे, चाइना से नहीं खरीदेंगे, बिकॉज इट्स अ पाकिस्तान चाइना कोऑपरेशन एग्रीमेंट जो कि यहाँ बिल्ड हो रहे हैं। अच्छा, स्टेट ऑफ द आर्ट। उनमें से एक जेट जो है वो तो दे सेइंग इट्स कंपरेबल टू द अमेरिकन F-35, उनका जो नया स्टेल्थ जेट है। तो दिस इज बिग न्यूज़ एंड इंडिया मस्ट बी वेरी वरीड एंड वेरी अपसेट कि यार ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है कि ये स्मॉल आर्म्स या कोई टैंक शैंक चार चले गए। नो, दिस इज स्टेट ऑफ द आर्ट टेक्नोलॉजी, जिसकी ट्रेनिंग भी सारी पाकिस्तान करेगा जी। और याद रखिए एक बात को, जो मुल्क आप जब अमेरिका जाते हैं उनके जेट्स लेने के लिए, तो आपकी ट्रेनिंग अमेरिकन कराते हैं जी। तो सिर्फ ट्रेनिंग नहीं होती, उसमें इंडोक्ट्रिनेशन भी होती है। उसके अंदर एक कॉमराडरी भी बन जाती है, कॉन्टैक्ट्स भी बन जाते हैं, दोस्तियां भी हो जाती हैं। ठीक, इसी तरीके के साथ नाउ द मिलिट्री टू मिलिट्री relationship between the Pakistan Army and the Bangladesh Army will be a solid cementing factor. Will be a solid cementing factor. और कल को ये जहाज़ बना के हम उनको दे देते हैं, और बाय द वे ये भी मैं आपको बता दूं कि उनके पास शायद पैसे भी नहीं होंगे टू बाय दीज, तो आपको कोई ना कोई क्रेडिट टर्म्स भी देनी पड़ेंगी। तो इन अ सेंस वो डेट भी हो जाएगी, दे विल बी इंडेटेड टू यू लाइक यू आर इंडेटेड टू द स्टेट्स एंड सो ऑन। So these are very formidable challenges and very formidable steps that are being taken. अगर ये complete हो गया military to military, तो फिर उसके बाद आप देखिएगा ये बांग्लादेश will also open itself up to Pakistani investment. And मुझे इस बात का एहसास है कि बहुत से पाकिस्तानी टॉप बिजनेसमैन अभी तक ऑलरेडी देख रहे हैं कि whether they can set up their textile industry in Bangladesh. Where the electricity is cheaper, the labor is cheaper, hard working, productivity is high, and so on. तो इसलिए I think this is very significant. अच्छा, सिग्निफिकेंस अपनी जगह पर, और जाहिर है ये दोनों ताल्लुकात एक अरसे के बाद बहाल हुए हैं, तो भारत भी इनको बड़ा क्लोजली देख रहा है, और उसकी समझ तब आती है जब उनके आर्मी चीफ अचानक से उठ के जनरल उपेंद्रा एक तकरीब से खिताब करते हुए 80% जो जम्मू कश्मीर में वो कहते हैं कि टेररिस्ट हैं उनका ताल्लुक पाकिस्तान से है, ऐसा बयान दे देते हैं, जिसको पाकिस्तानी दफ्तर खारजा और पाकिस्तान का जो महकमा दिफा है वो रद्द कर देता है। तो आप यही समझते हैं कि इसी तनाजुर में ये आवाज़ उठी है भारत की तरफ से, और इंडिया है कि आने वाले दिनों में मज़ीद तल्ख होंगे ताल्लुकात? तल्ख तो हैं और भी होंगे। वजह हमारा इस वक्त जो रियल इशू है इज सपोर्ट टू TTP
एंड टू बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट, और दोनों को इंडिया की तरफ से इमदाद मिल रही है, ठीक, उनको प्रोटेक्शन मिल रही है फ्रॉम द अफगान गवर्नमेंट, मगर जो इमदाद मिल रही है अफगान गवर्नमेंट के पास तो है ही कुछ नहीं, देने देंगे क्या वो। दोनों फोर्सेस को, जो एंटी पाकिस्तान फोर्सेस हैं, उनको इंडिया की तरफ से सपोर्ट मिल रही है, फाइनेंशियल एंड मिलिट्री, ओके। तो आप सोच लें कि इस दफ़ा वो अंग्रेज़ी का मुहावरा है, द बूट इज़ ऑन द अदर फुट, द बूट इज़ ऑन द अदर फुट। इंडिया हमारे पे क्या इल्ज़ाम लगाता था आयशा? इंडिया हमारे पे ये इल्ज़ाम लगाता था कि सिखों को आपने जी उस तहरीक को हवा दी आप, नहीं, ठीक है ना जी, उस वक्त जी 80s में खालिस्तान, हाँ। और अब भी वो कहते हैं कि जी आप कहीं ना कहीं गड़बड़ करते रहते हैं। फिर उसके बाद उन्होंने कहा जी कश्मीर में 90 की दिहाई में और 2000 में आपने सब कुछ किया, मुजाहिदीन, ठीक। इंडिया वेंट थ्रू अ वेरी रफ टाइम। एवं तो नहीं वहाँ 600,000 इंडियन ट्रूप्स बैठे 7 लाख के एवं तो करीब। नहीं, छोटी बात है 600,000 फुल फ्लेज्ड आर्मी, फौजी छावनी है, सारी आर्मी 600,000, सबसे बड़ी फौजी छावनी, हाँ, और छावनी एक पूरी प्रोविंस को छावनी बना दी। इसका मतलब है कि इट्स अ सीरियस इशू, एंड सबको पता है कि जब पाकिस्तान ने 1965 में ऑपरेशन जिब्राल्टर किया था, जिनको तारीख का नहीं पता मैं याद दिला देता हूँ। ऑपरेशन जिब्राल्टर ये था कि हमने यहाँ से कुछ भेज दिए थे लोग, अच्छा, और उनको कहा था कि शुरू करो वहाँ अपराइजिंग करो इंडिया के खिलाफ। मगर कश्मीर की जो लोग थे वो तैयार नहीं थे उस वक्त कि वो इंडिया के खिलाफ जदोजहद शुरू करें और आज़ादी की तहरीक, दे वर नॉट रेडी फॉर इट। तो हुआ क्या कि ये जो एक्सपेरिमेंट था ये फेल हो गया, अच्छा, और हमारे लोग जो थे, जो हमने यहाँ से भेजे थे, वो मारे गए। और उसके बाद इंडिया ने हमें कोट अन कोट सबक सिखाने की कोशिश की बाय लॉन्चिंग वॉर अगेंस्ट अस। इंडिया स्टार्टेड द वॉर, वी डिड नॉट, अच्छा, 1965। तो अब सूरत हाल ये है कि क्या इतनी बड़ी अपराइजिंग, क्या अगर पाकिस्तान ने लोग भेजे होते तो क्या कश्मीरी खड़े हो जाते? नो, ये इंडिजिनस है। ये इतनी बड़ी अपराइजिंग जिसके लिए आपको नियरली 1 मिलियन पीपल इन सिविल एंड मिलिट्री फोर्सेस आपको वहाँ रखनी पड़ रही है। दिस जेन्युइनली पीपल्स अपराइजिंग। ये यहाँ से लोग भेजने के साथ नहीं ऐसी चीज़ होती जी, ये खालिस मकामी तहरीक है आप कह रहे हैं। इट्स नेशनल लिबरेशन, और बड़ी रिप्रेशन हुई है उनके ऊपर, इसमें कोई शक नहीं है। तो अब रह गई बात, तो इंडिया इस जैसे कहते हैं ना, इस पेइंग बैक। उन्होंने फिर अपने 2 फ्रंट खोले हुए हैं यहाँ, ठीक, और आप हर रोज़ ये इल्ज़ाम लगता है यहाँ कि इंडिया ये कर रहा है, इंडिया ये कर रहा है। इंडिया को एक और चीज़ की तकलीफ हो रही है इंटरनेशनली, पहली दफ़ा फॉर ऑल एज फार एज आई कैन रिमेंबर तारीख में कभी भी इंटरनेशनल कम्युनिटी ने इंडिया जो कश्मीर में कर रहा है सिंस 1980s and 90s कभी उसकी तनकीद नहीं की। ये पहली दफ़ा ऐसे है कि पिछले साल से 2 साल से इंटरनेशनल मीडिया जो है, स्पेशली टॉप अमेरिकन न्यूज़पेपर्स एंड ब्रिटिश पेपर्स, उन्होंने बात करनी शुरू कर दी है कि इंडिया ने जिस किस्म की, नरेंद्र मोदी ने कश्मीर के अंदर जो अंधेरा है और जो रिप्रेशन हो रही है उसके बारे में दे स्टार्टेड राइटिंग अबाउट इट ऑन द फ्रंट पेजेस ऑफ द न्यूज़पेपर। इससे बड़ी सख्त तकलीफ हुई है। वो जो रोमांस था ना ऑफ द वेस्टर्न मीडिया विद इंडिया, दैट रोमांस हैज कम टू एन एंड, दैट रोमांस इज नो लॉन्गर देयर। 2 रीजंस, एक ये दिस रिप्रेशन, ह्यूमन राइट्स रिप्रेशन, बिकॉज इसको जितनी भी इग्नोर करने की कोशिश करें आप नहीं कर सकते। और बाय द वे इसमें पाकिस्तान बहुत कुछ कहता रहा, किसी ने पाकिस्तान की बात नहीं सुनी। हम तो चीखते रह गए ना कि देखो क्या हो रहा है, मगर कोई नहीं सुना। तो आप सोशल जब ये खुद गए हैं वहाँ, देखा जाके, तो फिर जाके सोशल मीडिया भी को भी मॉनिटर किया, तो फिर इंडिपेंडेंट वॉइसेस ने ये कहना शुरू किया, एंड देयरफॉर नाउ देयर इज अ एंटी इंडिया सेंटिमेंट इन पॉलिटिकल सर्कल्स है कि इंडिया कर क्या रहा है। दूसरी चीज़ कि इंडिया अब इतना अपने आप को बड़ा समझने लगा है, इतना मगरूर हो गया है, एरोगेंट हो गया है कि उसने पहले तो रीजन के अंदर अपनी हेजुमनी करने की कोशिश की, जिसकी वजह से सारे छोटे छोटे मुल्क उसके खिलाफ होते जा रहे हैं जी। अब बांग्लादेश इज द लेटेस्ट एग्जांपल। मगर इसके अलावा इसने ये जो पॉलिसी इख्तियार की है कि टू कैरी आउट असैसिनेशंस अक्रॉस द बॉर्डर जी, दिस हैज रिबाउंडेड बैक। इंडिया बड़े फख्र के साथ, इंडिया स्ट्रेटेजिक थिंकर्स कहते हैं, हमने 7 लोग कश्मीरी 7 टॉप कश्मीरी लीडर्स को पाकिस्तान में जाके असैसिनेट किया। दे से दैट, नाम लेते हैं उनके कि जी उसको हमने असैसिनेट कर दिया। अक्रॉस द बॉर्डर दे बाइंग पीपल इन पाकिस्तान टू गो एंड असैसिनेट कश्मीरी लीडर्स और कश्मीरी जिहाद लीडर्स इन पाकिस्तान। नाउ दे गॉन बियॉन्ड दैट। वो सिखों के खिलाफ
वो कनाडा अमेरिका एंड यूके तीनों जगह से प्रोटेस्ट आई है जी कि ये आप क्या कर रहे हैं, हमारे मुल्कों में आके आप अपने जो योर सो कॉल्ड एनिमीज उनको आप एलिमिनेशन कर रहे हैं अगेंस्ट आवर लॉज, यू कांट डू दैट। सबसे पहले कनाडा ने बड़ी हार्ड लाइन ली जी, जस्टिन ट्रूडो ने बहुत हार्ड लाइन ली। आई वाज इवन सरप्राइज्ड कि इतना सख्ती, बिकॉज़ इट्स अ टेरिबल थिंग व्हाट द इंडियंस आर डूइंग, बिकॉज़ यू सी व्हाट आर द इंडियंस डूइंग, इंडियंस आर डूइंग व्हाट ग्रेट powers do. America, CIA does this. ठीक, Israelis do it. हाँ, अभी आप देख ही रहे हैं इजराइल ने ईरान के अंदर क्या दंदनार है। ठीक है, मोसाद करती है, जी। CIA करती है, अदर इंटेलिजेंस एजेंसीज उधर करती है ना। तो अब इंडिया कहता है साड़ी भी रॉ करेगी, आहो, अस्सी भी बड़े बड़े हो गए हैं। बदमस्ता थी। हाँ, तो ये जो फ्लेक्सिंग ऑफ मसल है ना, जी इंडिया इज डूइंग दैट। अब उसमें ये सारा कुछ हो रहा है और आप आर्मी चीफ चुप करके उनका बैठा रहे। ठीक, अभी तो जैसे कहते हैं ना, इंडिया इज लाइक अ वुंडेड टाइगर। बांग्लादेश की अलहदगी के बाद इट्स लाइक अ वुंडेड टाइगर। फिर ये जो अमेरिका और वहाँ से जो धक्के लगे हैं कनाडा में और यूके में, इट्स ये समझ नहीं आ रही उनको, हमारे साथ ये कैसे हो सकता है, झुंझला गया। हाँ, ये कौन होते हैं। तो अब पाकिस्तान के पास तो चांस है कि सार्क को भी एक्टिवेट कर दे, जो भारत की अब वो तकलीफ उसकी हो रही है कि यार ये तो नाउ ऑल ऑफ देम गैंगिंग अप अगेंस्ट अस। और ये बांग्लादेश उधर चला गया, चाइना उनके साथ है। हाँ। और हम तो इनको वहाँ फलानी ऑर्गेनाइजेशन में नहीं आना चाहते थे, ये हर जगह पे पहुँच रहे हैं। हाँ। तो इंडिया इज इन द रीजन अपसेट कि हमारी फॉरेन पॉलिसी फेल हो गई और इसलिए अब वो इंटरनेशनली भी उनको धक्के लग रहे हैं। सो आई थिंक ये आर्मी चीफ का जो बयान है टू बीफ अप अपनी मोटिवेशन अपनी कि भाई हम भी हैं, जब हम हैं तो फिर क्या गम है। It is that sort of thing. It's a deliberately provocative statement. Okay. Aimed at motivating his own forces and is giving morale to his own people. Right. ऐसी की तैसी। बहुत से मैसेजेस हैं, बहुत से सिग्नल्स मिल रहे हैं, स्पेशली NBRI का भी बांग्लादेश के इस स्टेप के बाद, के पाकिस्तान के क्लोज आने के बाद उसका फ्यूचर भी देखना होगा। बहुत से अहम मामलात और भी एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू द शो। हस्बे वादा मोहम्मद एहसान बा कैंट से इनके सवाल में जो बाकी था वो सिट साहब से जवाब जानेंगे, लेकिन सवाल पहले याद करवा देते हैं। कहा जाता है ताकत जितनी भी इस्तेमाल की जाए वो उतनी कम पड़ती है। अफगानिस्तान के साथ हमारा आखिरी हल इस चीज का क्या है, जो टेंशन्स हैं उधर, वो आया मुज़ाकरात हैं या फिर ताकत के जोर पे TTP को पीछे धकेला जाएगा? अब इंडिया की आप मिसाल देख रहे हैं, जिस तरह कतर से अपने बंदे सजा हुई थी उनके 8 या 16 बंदों को तो माफ करवा के वो लोग वापस ले आए हैं। हमारी सफारतकारी किस जगह पे पहुंची हुई है, या हमारी कोई बात सुनना ही नहीं चाहता। फिर ये टीवी पे क्यों कहा जाता है कि हम लोग ब्रादर इस्लामी मुल्क हैं? तो ये ब्रादर इस्लामी मुल्क होने का क्या फ़ायदा है फिर हमें? देखिए, वो जो दूसरा हिस्सा ना आपके सवाल का, वो तो बहुत आसान है। ये बातें हैं बरादरी फलाना मुल्क तो बरादरी फलाना मुल्क, कोई बरादरी शादरी नहीं होती इंटरनेशनल रिलेशंस में। अपने मफाद की बात होती है, कोई भाई भाई वाली इशू ही नहीं है। ये मुसलमान वाला इशू ही नहीं है कि जी वो भी मुसलमान मुल्क है, हम भी मुसलमान मुल्क है। नेशनलिज्म जो है वो रिलीजियस नेशनलिज्म नहीं रही, इट इज़ नाउ दिस डिफरेंट टाइप्स ऑफ नेशनलिज्म। और ये जो है ना जी कि सारी मुस्लिम वर्ल्ड इज़ वन, नो सच थिंग, इसको भूल जाएं आप। तो अब पहली बात तो ये कि इसको भूलें। ये सारा जो प्रोपेगेंडा आप के तक पहुंचा हुआ है ना आज तक कि मुसलमान भाई भाई और एक दूसरे की हेल्प करेंगे, और ये नहीं होगा, ना हुआ है ना होगा। जब मफाद में होता है तो होता है, जब मफाद में नहीं होता तो नहीं होगा। तो इसी तरीके के साथ दोस्ती यारी भी नहीं होती दूसरे मुल्कों के साथ भी। वो अयूब खान की आपने बायोग्राफी पढ़ी, ऑटोबायोग्राफी, फ्रेंड्स नॉट मास्टर्स। अयूब खान साहब बड़ी दोस्ती थी अमरीकनों के साथ कि ओ जी दोस्त हैं, ये है वो है फलाना है, मगर जब वक्त आता है तो अमरीका छोड़ जाता है। उसके मफाद में अगर ना हो दोस्ती तो वो दोस्ती नहीं रखता। तो ये इन्होंने जाके कहा अमेरिका को, दोस्ती हम चाहते हैं, हम ये नहीं चाहते कि आप हमारे मास्टर्स बन जाएं। तो उन्होंने दिल में सोचा होगा जा चल तेरे नाल दोस्ती उदू तक है, जरूर तक हैगी, ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਮਾਸਟਰਸ ਹੀ ਹਾਂ। ਤੇ ਸਿਰਫ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਮਾਸਟਰਸ ਨਹੀਂ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਮਾਸਟਰਸ एंड सो ऑन। तो दैट इज़ द वे बिग पावर्स थिंक। तो ये गलत फहमी है कि जी भाई भाई फ्रेंड्स नॉट मास्टर्स, नॉनसेंस, नो सच थिंग। आगे आइए आप कि और मुसलमानों के दरमियान भी नहीं है, आपस में सारा वक्त तो लड़ाई झगड़े हैं,
کبھی سیکٹیرین لڑائی جھگڑے ہیں, کبھی ٹیریٹوریل لڑائی جھگڑے ہیں, اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. تو یہ تو تاریخ پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا. شروع میں کرسچینٹی کے اندر ڈویژنس تھیں, اسلام کے اندر ڈویژنس تھی. تو ہندوازم میں ڈویژن نہیں ہے, بیکاز اٹس سچ اے واسٹ یونیورس, اس میں سب کچھ چلتا ہے, تو اس لیے وہاں اتنی ڈویژنس نہیں ہیں. مگر باقی تو بڑی جو آئیڈیالوجیکل ریلیجنس ہیں وہاں تو ڈویژنس ہیں اور رہی ہیں, اینڈ ناؤ دے ہیو کراس باؤنڈریز آلسو. سو ایک تو یہ بات. دوسری بات آپ نے کہی کہ ہم کتنے, افغانستان کی جو آپ نے بات کی, دیٹس اے مور سیریس کویسچن. اس پہ کوئی شک نہیں ہے کہ ہم نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ کسی طریقے کے ساتھ افغانستان کے ساتھ ہمارے تعلقات اچھے رہیں, کیونکہ ہمارا یہ خیال تھا کہ ہمارے اگر انڈیا کے ساتھ کبھی کوئی پرابلم ہوتا ہے تو ایک پچھلا ہمارا ہمسایہ ملک جو ہمارے پیچھے ہے وہ ہمارا ایک قسم کا بیس بن سکتا ہے. اگر ہمیں کسی سٹیج پہ بھی ملیٹریلی ریٹریٹ کرنی پڑے یا امداد لینی پڑے, تو اس لیے ہم نے اپنے تعلقات ایران اور افغانستان کے ساتھ ہمیشہ سے کوشش کی تھی کہ اچھے رہیں. یہاں تک کہ ہم نے کوشش کی کہ ٹرکی کے ساتھ ہمارے تعلقات اچھے رہیں. ایک تو یہ کہ جی وہ مسلمان ممالک ہیں تینوں, دوسرا یہ ہے کہ جی ہمسائے ہیں ایک قسم کے, اور ہماری تاریخ بھی بتاتی ہے کہ افغانستان, ترکی اور ایران سے بہت سے لوگ آئے ہیں سب کانٹیننٹ میں, who eventually settled in many of these areas, and many of us can claim descent from Turkish or Persian or Afghan antecedents. تو اب بات یہ ہے کہ مگر چلا نہیں نا کام, ایسے بات چلی نہیں. ایوب خان کے زمانے میں وہ ریجنل کوآپریشن ڈیولپمنٹ ہوتی تھی, RCD کہتے تھے اس کو, جی پاکستان, ایران اینڈ ٹرکی. جی فارغ کچھ نہیں. افغانستان کے ساتھ آپ نے ان کی ہیلپ کی ٹو گیٹ ریڈ آف دا سوویٹس, آپ نے ہتھیار دیے, آپ نے ٹریننگ دی, آپ نے سب کچھ کیا مجاہدین کو, ٹھیک. تو مجاہدین کہاں گئے؟ اس کے بعد مجاہدین طالبان کی آپ نے کیا نہیں کیا. 20 سال آپ نے طالبان کی ہیلپ کی, امریکہ کو ناراض کر دیا آپ نے. طالبان کو خفیہ طور پہ ان کو یہاں آنے کی اجازت دی, رکھنے کی اجازت دی, تکڑا ہونے کی اجازت دی, کھانا پلانا سارا کچھ آپ نے کیا, امریکہ سے بچا کے رکھا. تو کیا ہوا جب وقت آیا تو انہوں نے کہا جی بہت ہو گیا, تو آپ کی بات نہیں سنی. انفیکٹ اب آپ امریکہ کے پاس جب جاتے ہیں تو امریکہ آپ سے پہلے کہتا تھا آپ نے ہمارے ساتھ ڈبل گیم کھیلی. یہ کہتا تھا ٹرمپ نے کہا تھا, دھوکہ دیا, تو اور یہ بش نے بھی کہا تھا, ٹھیک ہے, ڈبل گیم کھیلتے رہے ہمارے ساتھ, اور ہماری بات نہیں انہوں نے منوائی طالبان سے. اب ہم جا کے پتہ امریکہ کو کیا کہتے ہیں, ہم تو آپ کو کہتے تھے یہ طالبان تو ہماری بات بھی نہیں سنتے, آپ ہماری بات نہیں مانتے تھے, آپ کہتے تھے نہیں آپ چلا رہے ہیں طالبان کو, دیکھ لیا آپ کی بات نہیں مانی, ہماری بات کیا ماننی, کیا ہمارے اوپر حملے ہو رہے ہیں. تو یہ کسی کی بات سنتے نہیں ہیں, آپ نے زیادتی کی, ہماری بات نہیں مانی اس وقت جب ہم آپ سے کہتے تھے کہ تو یہ سنتے نہیں بات کسی کی. اب وہ صحیح ہوگی نا بات, وہ سنتے نہیں ہیں, اور وہ ان کی اپنی ایک حیثیت ہے, انہوں نے ایک بہت بڑے پاور کو ڈیفیٹ کی ہے. تو کیا آپ کا خیال ہے وہ آپ سے ڈرتے ہیں؟ نو, وہ گریلا وارفیئر ہے, ان کو وہ سہولتیں نہیں چاہیے جو کہ عام نارمل آرمیز کو چاہیے ہوتی ہیں. ان کی کوئی اس قسم کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے. ان کو ایک بندوق چاہیے, ایک بزوکا چاہیے, ایک راکٹ لانچر چاہیے, اینڈ دے کین کریٹ ہیوک. آپ دیکھا نا آپ نے 30,000-40,000 طالبان ڈیفیٹڈ full Afghan army, over 250 troops supported by America and the Western powers and the NATO powers. They defeated them. Why? Because they had time on their side. They kept at it. Thak. ان کے لیے death is shahadat. Not for anybody else, not for the Americans, not for NATO. ان کا تو ایک سولجر مارا جائے تو شور پڑ جاتا ہے وہاں. This is why they went to air warfare. کہ ہمیں بوٹس آن گراؤنڈ ہی نہ رکھنے پڑے, اسٹریٹجی ساری چینج کرنی پڑ گئی, نو بوٹس آن گراؤنڈ. اچھا اب بات یہ ہے کہ اس صورتحال میں واٹ آر یو گوئنگ ٹو ڈو ود دا طالبان. اب وہاں کی جو انٹرنل پالیٹکس ہے افغانستان کی, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے, کیونکہ طالبان جو افغانستان کے ہیں ان کی بھی کچھ مجبوریاں ہیں, ان کے بھی دشمن اندر بیٹھے ہوئے ہیں ان کے, اور وہ بھی اسلام والے دشمن ہی ہیں. کوئی ایک IS ہے, پھر یہ TTP والے بھی ہیں, اور بھی لوگ ہیں جو کہ کوئی کہتا ہے ہم چائنا کے اندر جو مسلمان ہیں ان کو لبریٹ کرائیں گے, کوئی کہتا ہے تاجکستان کے اندر, کوئی کہتا ہے کرگستان کے اندر. تو یہ ساری چیزیں اس قسم کے لوگ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں. وہ تو وہاں ایسے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو چاہتے ہیں کہ سینٹرل ایشیا کراس کر کے رشیا کو اٹیک کیا جائے, یہ IS والے جو ہیں, اینڈ سو آن. تو دس از گوئنگ ٹو بی اے ویری ڈیفیکلٹ کلائم کہ جی افغان طالبان کو کیسے نیوٹرلائز کیا جائے, ان کو اپنی سائڈ پہ لایا جائے. یہ پاسبل نہیں ہوگا. یہاں ڈپلومیسی بھی استعمال کرنی پڑے گی, ٹریڈ بھی استعمال کرنی پڑے گی,
मिलिट्री फोर्स भी इस्तेमाल करनी पड़ेगी. इट विल बी एन अनईजी रिलेशनशिप. आज मुझे नज़र नहीं आ रही कि यहाँ कोई सोल्यूशन इन द शॉर्ट टर्म होगी. हमने TTA को ख़रीदने की भी कोशिश की, नहीं काम चला. लड़ाई मारने की भी कोशिश की, नहीं मार सके. तो ये इट्स गोइंग टू बी डिफ़िकल्ट, बट आई थिंक कोशिश तो करनी पड़ेगी. वो कोशिश दो किस्म की होगी. एक ये है कि TTA को, अफ़गानिस्तान वालों तालिबान को अपने करीब लाना पड़ेगा, जैसे भी लाना पड़ेगा, ताकि वो TTP को सपोर्ट करना बंद करें. उनको थोड़ी सी हिम्मत मिले कि दे कैन रेजिस्ट TTP. इसी तरीके के साथ TTP को आपको डिग्रेड करना पड़ेगा. अगर वो अभी एक 100 मार्क पे है तो उनको 50-60 पे लाना पड़ेगा, ताकि वो आपके तंग ना इतना कर सके. जब तक वो सियासी तौर पे कमज़ोर नहीं होते अफ़गानिस्तान में बिकॉज ऑफ TTA, और जब तक वो मिलिटरीली कमज़ोर नहीं होते बिकॉज ऑफ पाकिस्तान, उस वक्त तक आपके लिए ये प्रॉब्लम्स रहेंगे. सो इट हैज़ टू बी अ टू प्रॉन्ग्ड अप्रोच. ओके, अफ़गान मसले का माजी हाल मुस्तकबिल आपने जाना. कासिम इंग्लैंड से डेफिनेशन. इस्टेब्लिशमेंट लफ्ज़ बार बार यूज़ किया जाता है, इसकी डेफिनेशन आपकी नज़र में क्या है? क्या ये सिर्फ फौज है या इसमें हमारे ब्यूरोक्रेसी, जजेस भी शामिल हैं? देखिए, ये लफ्ज़ इस्टेब्लिशमेंट का UK से निकला था. वहाँ जो इस्टेब्लिशमेंट थी उसको रूलिंग क्लास भी कहा जाता था, द परमानेंट इस्टेब्लिशमेंट. उसके अंदर द मेजर पार्ट वॉज प्लेड बाय द ब्यूरोक्रेसी, द सिविल सर्वेंट्स. वो जो सारा स्टील फ्रेम था ना ब्रिटिश इंपीरियलिज्म का, जिसके ऊपर उनकी मिलिट्री एडवेंचर्स वर बेस्ड, बट बेसिकली द स्टील फ्रेम वॉज देयर ब्यूरोक्रेसी. एंड इस्टेब्लिशमेंट ओरिजिनली वहाँ से ये निकला. और हमारे यहाँ भी 1950s और 1960s लेट तक हम इस्टेब्लिशमेंट की जब बात करते थे तो हमारा मतलब यही होता था सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी. हमारे CSP और हमारे फौजी जनरल, ये हमारा मतलब होता था जब हम इस्टेब्लिशमेंट की बात करते थे. बिकॉज ये हमेशा हैंड इन हैंड चलते रहे. जब भी पॉलिटिशियंस को डिरेल किया गया तारीख में, तो उसमें सिविल सर्वेंट्स और फौजी जनरल का रोल था, और ये हमेशा हैंड इन हैंड चलते थे. अच्छा, अब वो सिचुएशन थोड़ी तब्दील हो गई है और आहिस्ता आहिस्ता तब्दील होती जा रही है. और उसके अंदर 2-3 और प्लेयर्स उस इस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा बन गए. ये हैं अपनी जगह पे, मगर उस इस्टेब्लिशमेंट के अंदर 2-3 और लोग बन गए. एक जुडिशरी, वो भी आ गई है बीच में. उनके भी जो टॉप जो जजेस हैं, उसके अंदर भी कुछ लोग इस इस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा हैं, और कुछ लोग कहते हैं नहीं, हम इस इस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा नहीं बनेंगे. बट देयर आर जजेस हु आर पार्ट ऑफ दिस इस्टेब्लिशमेंट. एंड सिमिलरली देयर इज़ बिग बिजनेस दैट इज़ पार्ट ऑफ दिस इस्टेब्लिशमेंट. एक एग्जांपल आपने देखा क्या हुआ कराची में, जहाँ बिग बिजनेस इज़ बेस्ड. क्या हुआ? इमरान खान को सज़ा हुई. जैसे सज़ा हुई, कराची स्टॉक एक्सचेंज चढ़ गया. खुशियाँ लड्डू मांगने वहाँ. और ये वो लोग हैं जो कि उनमें से बहुत से लोग हैं जिन्होंने खुफिया तौर के PTI को सपोर्ट भी किया है, और इमरान खान को डोनेशंस भी दी हैं, वेदर फॉर द हॉस्पिटल और वेदर फॉर दिस ट्रस्ट और वेदर फॉर द पार्टी. मगर इन प्रिंसिपल वो समझते हैं कि इमरान खान इज़ नॉट गुड फॉर द इकॉनमी, नॉट गुड फॉर देयर इस्टेब्लिशमेंट, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट इज़ व्हाट गवर्न्स दिस कंट्री. तो अब इस इस्टेब्लिशमेंट के हिस्से में जजेस भी हैं, सिविल सर्वेंट्स भी हैं, आर्मी के लोग भी हैं, और बिग बिजनेस भी है. अब आइए आज की पोजीशन. आज की पोजीशन में ये काफ़ी कुछ कन्फ्यूजन हो चुकी है कि इस्टेब्लिशमेंट है क्या. इस्टेब्लिशमेंट तो वही है, मगर इस्टेब्लिशमेंट के अंदर बहुत सी डिविजन्स हो गई हैं. अब जैसे जैसे रिसोर्सेज कम होते जाते हैं और डिमांड फॉर रिसोर्सेज विद इन द इस्टेब्लिशमेंट पार्टनर्स बढ़ती है, तो लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं. ये जो ब्रिटिश इकोनॉमिस्ट आया डरकॉन, उसका क्या थीसिस है? उसने आगे यहाँ ये कहा है कि ये जो आपकी इस्टेब्लिशमेंट है ना, इसके अंदर जो लोग हिस्सेदार बैठे हुए हैं, उनको अपने हिस्से कम करने पड़ेंगे, आवाम के लिए भी कुछ करना पड़ेगा. ऐसे ये मुल्क नहीं बचेगा, नहीं चल सकता. आप लोग सारे बैठे, द इस्टेब्लिशमेंट ऑफ पाकिस्तान, चार स्टेक होल्डर्स जिसे वो कहते हैं, जो अमीर लोग हैं, जो कि सारा केक जो है उसका 90% वो खा जाते हैं, तो 5% रह जाता है आवाम को देने के लिए. उसने कहा ये नहीं चलेगा. तो अब इसके अंदर लड़ाई झगड़े शुरू हो गए. वो कहते हैं हमारे बजट्स पूरे करें, वो कहता है हमारी गाड़ियाँ पूरी लेके दें हमें, वो कहता है हमारे टैक्सेस कम करें, वो कहता है हमारी ये. सो यू सी दिस इज़ वेयर इट्स एट नाउ. तो प्रॉब्लम ये हुआ है कि अब और आगे बढ़ जाए. PTI जो है ना, उसके लिए इस्टेब्लिशमेंट का एक ही मतलब है,
اور وہ مطلب لگتا ہے ایسے ہے کہ اٹ از ایمڈ کہ ہم کیونکہ کہہ نہیں سکتے فوج، کیونکہ فوج ہیز بین اے نیشنل سیکورٹی ادارہ، وہ تو ہمارا پیٹریٹزم ہمیں اجازت نہیں دیتا کہ فوج کی ہم تنقید کریں، مگر فوج کے کچھ لوگ جو کہ پی ٹی آئی کے حق میں نہیں ہیں اس وقت، ان کو اب ہم اور کوئی راستہ نہیں ہے کہ کیا کہیں، ان کا نام ہم نے اسٹیبلشمنٹ ڈال دیا. والے وہ تو یہ بھی نہیں چاہتے کہ ہم بات کریں. وہ تو پہلے شروع، یاد ہے آپ کو یہ کہاں سے بات شروع ہوئی تھی؟ فرشتے، خلائی مخلوق. ہاں خلائی مخلوق نام نہیں لے سکتا تھا. جی آہستہ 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 کرتے کرتے اب جا کے ہم ہمت کر کے تو اللہ اللہ کر کے ہم اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں. کہنا تو ہمیں کچھ اور چاہیے. یہ مطلب ہے پی ٹی آئی کو، پی ٹی آئی تو خیر جو باہر بیٹھے ہوئے وہ تو کہتے ہیں، مگر ہم لوگ نہیں کہہ سکتے. تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ اس چیز کو آپ یا تو سیاسی طور پہ دیکھیں. تو سیاسی طور پہ تو آج کل جو مطلب ہے جس کی اسٹیبلشمنٹ کی بات کی جاتی ہے، پی ٹی آئی جب بات کرتی ہے یا کوئی میڈیا میں کوئی بات ہوتی ہے تو سمجھیں 1 2 3 4 5 6 7 کی بات ہو رہی ہے. اور پہلے کیا تھا وہ اور بات تھی، اور آگے جا کے کیا ہونا ہے وہ اور بات ہے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ پی ٹی آئی کہتی ہے کہ ہم تو بڑی اینٹی اسٹیبلشمنٹ پارٹی بن گئے ہیں، مطلب ہم انقلابی پارٹی بن گئے. تو آپ بالکل کوئی انقلابی پارٹی نہیں ہے، آپ تو پارٹی نہیں ہے پہلی بات. پھر آپ یہ ہے کہ آپ انقلابی پارٹی نہیں ہیں. آپ صرف یہ چاہتے ہیں کہ 2 3 4 بندے جو ہیں وہ ہٹ جائیں اور آپ کے چنے ہوئے 3 4 بندے بن جائیں، آپ اور اسٹیبلشمنٹ پھر سیم پیج شروع ہو جائے. آپ تو یہ چاہتے ہیں، اسی لیے آپ کہتے ہیں ہم تو بات ہی ادھر کریں گے، ہم تو یہ جونیس کے ساتھ سیاسی جونیس کے ساتھ تو بات ہی نہیں کریں گے. تو آپ کیا بات کریں؟ تو اس لیے آئی تھنک دیٹس وے وی آر. ان صاحب کا ایک اور بھی سوال تھا، میرا خیال ہے اس بیسٹ آئی ڈونٹ آنسر دیٹ کویسچن. ان کو سمجھ آ جائے گی وائی آئی ایم سیئنگ دس. تو وہ ویسے بھی اس کا جواب نہیں چلنے دیں گے یہاں، تو بہتر یہ ہے کہ آپ پرائیویٹلی میرے سے بات کر لیں تو بہتر ہے. یہی سوال. اور اس کے علاوہ سخی رحمان صاحب شمالی وزیرستان، آپ نے یہ پوچھا کہ وسطی پر اگر صورتحال بدلتی ہے، پاکستان کی طرف جب آتا ہے رخ کرتے ہیں تو پاکستان کا رسپانس کیسا ہوگا؟ شعیب اسلام آباد سے 190 ملین پاؤنڈ کے ضمن میں آپ کا سوال تھا. اس کے علاوہ عدیل احمد صاحب آسٹریلیا سے، علی کراچی سے فوریکس ٹریڈنگ کرپٹو ٹریڈنگ کے اوپر آپ جاننا چاہتے ہیں کچھ. علی اسکاٹ لینڈ سے ساک کانفرنس اور اس کا جو فیوچر ہے. تو سٹی صاحب ہے موجود، لیکن وقت ہمارے پاس ہے مختصر، تو آنے والے پروگرامز پر اس کو اٹھا کے رکھیں گے. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت ہے. تھینک یو.